इंजीनियर साहब कई मतलब अपने प्रोग्राम में हनीफ कुरैशी साहब को चैलेंजेस कर चुके थे। ओपन चैलेंज है, हनीफ कुरैशी आए साबित करें, इस तरह की बातें कर चुके। 4 महीने हम दुल्हन की बात मानते रहे और हम बुजुर्गों से कहते रहे कि जी नहीं, इंजीनियर साहब सही कहते हैं, वो किसी के साथ इल्मी मुबाहिसा नहीं करेंगे जब तक वो लिखवा के ना लाए। आ जाओ तुम्हारे साथ हम करते हैं 2 हाथ। उसने अपने कमरे से नीचे आकर पानी पूछना गवारा नहीं किया, पुलिस वालों को भेजता रहा, एक बच्चे का कैमरा उठा के तोड़ दिया, सेल फोन नीचे गिरा दिए गए, पुलिस को आगे धकेला गया। हमने कहा ये कौन सा रवैया है? मैं हैरान हुआ इस बात से। मैंने कहा हुजूर वाला, हम इल्मी किताबी गुफ्तगू के लिए आए हैं, जंग से डाल के नहीं आए। 26 नवंबर 2023 को जेहलम में बारात भी पहुंची, दुल्हा भी मौजूद था, निकाह खां भी मौजूद थे और बाराती भी मौजूद थे, लेकिन दुल्हन ने मिलने से इनकार कर दिया। यानी अवैस रबानी और मुफ्ती हनीफ कुरैशी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के चैलेंज पर मुनाजरे या इल्मी मुबाहिसे के लिए वहां पहुंचे, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। इसके बाद वहां पर क्या हालात रहे, सूरत हाल क्या रही, हमारे साथ अवैस रबानी मारूफ एंकर हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस भाई, ये बताइए कि जेहलम पहुंच गए आप, दुल्हा भी ले गए, बाराती भी ले गए, निकाह खां भी थे, दुल्हन से आपने टाइम ही नहीं लिया, उनसे पहले रजामंदी पूछी नहीं कि वो मिलना भी चाहते हैं या नहीं? जी, मजे की बात यह है कि आमतौर से मशरिकी रिवायत यह है कि दुल्हन कुछ कहती नहीं है, खामोश रहती है, जरा सा सर हिला देती है, इसी को हाँ समझा जाता है। मगर ये वाली दुल्हन, इससे टाइम लेने का कोई मसला था नहीं, क्योंकि टाइम क़यामत तक है, ये दुल्हन का बारहा कहना था और ये दुल्हन का मोटो और लोगो भी है कि टाइम क़यामत तक है। उसके बावजूद हमने दुल्हन से 1 महीने पहले टाइम लिया था। ना सिर्फ ये कि उनसे पर्सनल में टाइम लिया हो, यानी हमने उनको ऑन एयर वीडियो पैगाम के जरिए बताया कि चूंकि अब हम तंग आ चुके हैं आपके चैलेंजेस से, मुफ्ती साहब के चैलेंजेस से, हमारे ही अपने प्रोग्राम में 4 महीने से ये सिलसिला चल रहा है, लिहाजा हम अब आपसे ये दरखास्त करते हैं कि दोनों की मसरूफियात को देखते हुए, खासतौर से मुफ्ती साहब को, क्योंकि आपने टाइम क़यामत तक दिया हुआ है, मुफ्ती साहब भी थोड़ा सा टाइम क़यामत से पहले एंगेज कर लें और 26 नवंबर को दोनों साथ बैठ जाएं। तो मुझे टाइम का मसला इंजीनियर साहब की तरफ से नहीं है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इंजीनियर साहब टाइम के मुखालिफ हो। एक शर्त इंजीनियर साहब ने रखी थी, वो था मसला, वो ये शर्त थी कि लिखवा के ले आए। उस पर मैं आपसे बात करूंगा। लेकिन उससे पहले अवैस भाई, उससे पहले मुझे ये जानना है कि 26 नवंबर की तारीख अवैस रबानी की जानिब से, यानी आपकी जानिब से इसका इंतखाब किया गया, मुफ्ती हनीफ कुरैशी या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने, इन दोनों साहिबान में से किसी ने इंतखाब नहीं किया? बिल्कुल ऐसा ही है, और इसकी वजह यह है कि अवैस रबानी कोई फर्स्ट टाइम एंट्री दे के कोई ऐसा बंदा नहीं था जो कह रहा हो कि 26 नवंबर मैंने रख दिया, दोनों आके बैठो। यानी इसके पीछे एक सियासत व सबाक है। हमने पहला प्रोग्राम किया था मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब से और हम पीछे जानते थे कि इंजीनियर साहब कई मतलब अपने प्रोग्राम में हनीफ कुरैशी साहब को चैलेंजेस कर चुके थे। ओपन चैलेंज है, हनीफ कुरैशी आए साबित करें, इस तरह की बातें कर चुके थे। तो इंजीनियर साहब से प्रोग्राम अभी तक नहीं हुआ था और कुरैशी साहब से जब ये प्रोग्राम हुआ, यानी हमारा चैनल का प्रोग्राम तो हुआ था, मैं पॉडकास्ट की बात कर रहा हूं। जी। तो कुरैशी साहब से जब प्रोग्राम हुआ तो उन्होंने फौरन से कहा कि जी इंजीनियर साहब को मेरा चैलेंज है, बस डेट जो है वो मुहर्रम सफर के बाद की रख लीजिएगा, तो मैं इसको एक्सेप्ट करता हूँ, मैं आऊंगा। फिर हमें इंजीनियर साहब ने बुलाया और ये भी ऑन रिकॉर्ड ऑन एयर है, मैं सिर्फ इसका बैकग्राउंड आपको बता रहा हूँ। उन्होंने कहा मेरे पास आए और मैं फिर जेहलम आए और मैं आपको बताऊंगा सब चीजें क्या है। फिर हम इंजीनियर साहब के पास कभी जाते, कभी कुरैशी साहब के पास जाते, कभी इंजीनियर साहब, कभी कुरैशी, कभी इसके दर, कभी उसके दर, कभी दर बदर। आखिरकार तक आके हमने कहा ये हमारी इनफ हो गई है, आप लोगों को साथ बैठना चाहिए और साथ मामला करने चाहिए। हमने दोनों जगहों पर दरखास्तें दी है, मगर जी दोनों की तारीखों में कुछ ना कुछ इशू चल रहा था। हमने कहा जी बस हो गई, एक सहाफत की जिम्मेदारी और एक उम्मती की जिम्मेदारी है कि मैं आप दोनों को साथ बैठाऊं। मसला सिर्फ ये हो रहा है ना कि टाइम अब दोनों के क्लैश कर रहे हैं। मैं 1 महीने आगे का टाइम देता हूं, अली भाई की रिक्वायरमेंट है कि संडे के दिन आए, मैं संडे का टाइम रखता हूं और मुफ्ती साहब भी अपने प्रोग्राम्स को मैनेज कर लें, मगर टाइम अपनी लेकिन उसमें मैं दोनों को थोड़ा उसमें एक मसला ये भी तो है कि आपने 1 माह आगे का टाइम, एक डेट का इंतखाब कर लिया, 26 नवंबर इतवार का दिन भी है, लेकिन मुफ्ती हनीफ कुरैशी तो उस पर एग्री हो गए, मान गए, आपके साथ चले भी गए। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने कहीं ऑन रिकॉर्ड किसी वीडियो पैगाम में तो ये नहीं कहा कि मैं 26 नवंबर को इनके साथ बैठूंगा। क्या आपकी पर्सनल जो चैट है, जो राब्ता हुआ, उसमें कहीं वो एग्री कर रहे थे कि मैं आपके साथ बैठूंगा या मुलाकात होगी? हम पर्सनल मामला तो नहीं, प्रोफेशनल पे जाएंगे और बात वीडियो पे होगी। तो वीडियो पे जवाब इंजीनियर साहब ने दिया हुआ है, क्योंकि टाइम उन्होंने क़यामत तक कर दिया। वो तो आपके एक पॉडकास्ट में उन्होंने कहा ना कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी के पास क़यामत तक का टाइम है। आपके पॉडकास्ट में उन्होंने कहा ना कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी आ जाएं, क़यामत तक का टाइम है उनके पास। लेकिन अगर आप 26 नवंबर की डेट का इंतखाब कर रहे थे तो वो बेहतर ये नहीं था कि पहले आप प्रोफेशनल तरीके से भी अगर बात कर ली जाए तो आप अपने गेस्ट से रब्ता करें कि जी हम इस सिलसिले में आना चाह रहे हैं, या अगर आप उनके गेस्ट बनना चाह रहे हैं तो उन्हें बताएं कि हम आ रहे हैं,
اور آپ اویلیبل ہوں گے, آپ بات کریں گے, بیٹھیں گے, مناظرہ یا علمی مباحثہ جو بھی نام دے لیجئے, آپ اس کے لیے ایگری کرتے ہیں یا نہیں؟ جی میں یہی تو عرض کر رہا ہوں, جیسے آپ نے ابھی انٹرویو کا ٹائم لیا ہے جی, اگر میں نے یہ کہہ رکھا ہو کہ آج پورے دن آپ کے پاس ٹائم ہے, جب چاہیں آ جائیں, بس ایک چیز کرتے ہوئے آئے گا, پھر آپ مجھے دوبارہ کال کریں اور بولیں میرا خیال ہے کہ ہم کل رکھ لیں, پرسوں رکھ لیں, میں کہوں گا جی میں نے کہا آج پورے دن آپ کے پاس ٹائم ہے, ٹائم کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ ہے کچھ لکھوا کے لانے کا. یہ ایک پوائنٹ ہے جس پہ ہم بات کر سکتے ہیں. بنیادی طور پر پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جب آپ 26 نومبر کو آپ کراچی سے اسلام آباد آئے, پھر آپ نے مفتی حنیف قریشی کو ساتھ لیا, آپ کی ٹیم میں 3-4 لوگ اور بھی تھے, اور آپ ایک گاڑی میں پہنچ گئے جہلم ان کی اکیڈمی کے باہر, تو جہاں ساری شرائط پوری کر لیں, اتوار کا دن بھی رکھ لیا, 9 بجے سے پہلے بھی پہنچ گئے, تھے بھی 3-4 لوگ, تو پھر جو ایک شرط رہ گئی تھی کہ آپ لکھوا کر لے آتے, تو آپ نے وہ زحمت کیوں نہیں کی تاکہ کوئی گلہ رہتا ہی نہ اس طرف سے؟ یہ کام کی بات کرو. اب آپ آئے ٹائم کوالٹی کے اوپر, یہ پوائنٹ کی بات تھی کہ لکھوا کے لانے والی بات بھی پوری مان لیتے ایک بندے, بقول ان کے دلہا دلہن کی بات تھی تو دلہن کی ساری شرائط ہم مان لیتے, دلہن نے یہ بھی کہا, وہ بھی کہا, یہ بھی کہا, مگر ایک ایشو تھا, 4 مہینے ہم دلہن کی بات مانتے رہے اور ہم بزرگوں سے کہتے رہے کہ جی نہیں, انجینئر صاحب صحیح کہتے ہیں, وہ کسی کے ساتھ علمی مباحثہ نہیں کریں گے جب تک وہ لکھوا کے نہ لائے. ہم یہ کہتے رہے اور بیچ میں ہمیں کسی بزرگ نے یہ دکھا دی ویڈیو کہ یہ دیکھیے جی ڈاکٹر سلمان مصباحی حافظ اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ کہتے ہیں آ جاؤ تمہارے ساتھ ہم کرتے ہیں 2 ہاتھ, آ جاؤ, بلا لیا, چلو. پھر ہم نے انجینئر صاحب سے رابطہ کیا, بلکہ ان کا بڑا فن ہے کہ انہوں نے مجھے رابطہ کیا, کال کیا, انہوں نے کہا جی سلمان مصباحی صاحب والی ویڈیو پرانی ہے. تو میں نے کہا جی اچھا ٹھیک ہے, اب آگے بات سنیں. مفتی منیر چشتی صاحب کے ساتھ تو آپ نے علمی مباحثہ انہی دنوں میں کیا ہے, دلہن تو پہلے کسی کے ساتھ جا چکی ہے, اب اس کے ساتھ یہ حق مہر کی شرطیں وہ نہیں ہوں گی جو باقرہ والی ہوں گی. ہم نے یہ بات علی بھائی کو بھی کہہ دی. بات یہ ہے کہ اس علمی اختلاف کو آپ نے یہ چیز انجینئر علی مرزا سے کہی, آپ نے ان سے یہ کہا چونکہ آپ نے ایک علمی مباحثہ کر لیا ہے لہٰذا اب ہم لکھوا کر نہیں لائیں گے, یہ میں نے کہا اور ان کی کال پہ کہا, یعنی کال ان کی آئی صبح 9 بجے کا وقت, انہوں نے کال کیا اور بڑے پیار سے سلام انہوں نے کیا. میں نے کہا وعلیکم السلام, علی بھائی کے ساتھ ایک اچھی ہماری اخلاقی دوستی ہے اور ان کا بڑا فن ہے. اس 26 نومبر سے پہلے تک تو میں جس انجینئر مرزا کو جانتا ہوں وہ اخلاقی رویے سے پیش آنے والا اور ہمیں ان سے محبت ہے, مگر اس دن انہوں نے کال کی اور ان کا لہجہ تھوڑا سا مختلف تھا. انہوں نے کہا جی آپ نے تو اپنے لوگ ہمارے لوگوں کو مخالف کر دیا, ڈیمیج ڈالنا شروع کر دی, یہ آپ نے کیا کیا ہے کہ آپ نے یہ. میں نے کہا علی بھائی میں صحافی ہوں, آئی ایم ناٹ یور اسٹوڈنٹ. یہ لہجہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہو سکتا ہے, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, میں ایک صحافی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ آپ نے ایک بلنڈر کیا ہے, وہ یہ کہ آپ نے سلمان مصباحی کو انوائٹ کر دیا. آپ اگر کسی اور کے ساتھ علمی مباحثہ کر لیں بغیر اس شرط کے ساتھ کہ لکھوا کے لاؤ, تو پھر آپ کا حنیف قریشی کے ساتھ بیٹھنا بنتا ہے, پھر کوئی راہ فرار نہیں ہو سکتی. تو اس میں انہوں نے کال کاٹ دی. میں نے پھر سوچا کہ اس سے زیادہ کیا بات ہو سکتی ہے کہ میں ان سے دوبارہ رجوع کروں, رابطہ کروں. میں نے اگلے دن پھر کال لگائی, پھر واٹس ایپ پہ ان کو پیغام بھیجوایا اور میں نے کہا جی میں پیچھے نہیں ہٹوں گا, اب آپ نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے کیونکہ میں 4 مہینے سے بابوں کے پیچھے تھا, لیکن اگر آپ نے دوسرے کے ساتھ علمی مباحثہ کر لیا ہے تو اب آپ اس کے ساتھ بھی علمی مباحثہ کریں جو کہ مناظر اسلام ہے. خود آپ نے کہا ہے, میں نے نہیں کہا. جس کو چیلنج آپ نے کیا تھا میں نے نہیں کیا تھا, نہ اس کی طرف سے پہلے آئے, آپ نے فرسٹ ٹائم سٹارٹ کیا. یہاں پہ پوائنٹ آف کنٹینشن بڑھ گیا, سامنے آ گیا کہ نہیں اب پیچھے ہم نہیں ہٹیں گے. وہ ناراض ہوتے گئے, وہ کہنے لگے نہیں تم دشمن ہو گئے. اس سے مراد نہیں کہ دوستوں کو شاید پیغام بھیجے, میں دشمن نہیں ہوا, میں نے صرف اپنی صحافتی ذمہ داری پوری کی کہ اگر آپ کسی اور کے ساتھ علمی مباحثہ کر سکتے ہیں. پھر مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں, مفتی منیر چشتی کے ساتھ تو علمی مباحثہ وہ کر ہی رہے. ابھی جو ریسنٹ لاسٹ پوڈ کاسٹ ان کا میرے ساتھ ہوا, اس کو بھی انہوں نے اپنے یوٹیوب پہ کیپشن وہ خود لگاتے ہیں بقول ان کے, انہوں نے اس کو علمی ڈیبیٹ کا نام رکھا ہے. تو پھر میں کہا جی آپ کو علمی ڈیبیٹ کا شوق ہے تو ڈیبیٹر لے کر آ رہا ہوں. آپ کے ساتھ ایک اینکر پوڈ کاسٹ کر رہا ہے, جیسے آپ سوال کر رہے ہیں میں جواب دے رہا ہوں. ہم لوگ ڈیبیٹ نہیں کر رہے, اٹس ناٹ کالڈ ڈیبیٹ. ڈیبیٹ کے لیے ڈیبیٹر مفتی حنیف قریشی صاحب آ رہے ہیں, آپ حوصلہ کریں ان کے ساتھ بیٹھیں. اچھا یہ باتیں ذرا ایک تو سب کے سامنے ہم 26 نومبر کی بات آپ کو کہنا چاہوں گا. جی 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 26 نومبر کے ریفرنس میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا. دیکھیں ہم چونکہ صحافت سے تعلق رکھتے ہیں, ہمارا یہ ذہن ہوتا ہے کہ ہر کسی کا موقف لیں. ہم نے موقف گھر گھر جا کے لیے, مگر ایک بات, علمی اختلاف تو مفتی حنیف قریشی کا انجینئر محمد علی مرزا کے ساتھ ہوگا نا. میں تو علمی اختلاف والی بات نہیں کروں گا کیونکہ میں خود عالم نہیں بنوں گا ان کے سامنے, علماء موجود ہیں. مگر اخلاقی اختلاف تو مجھے 26 نومبر میں شدید ہو گیا. کیا آپ یقین کریں گے کہ جو انسان یہ کہتا ہو کہ میرے اندر اخلاق نبوی میں کچھ اثرات نمایاں ہوتے ہیں, اس نے اپنے کمرے سے نیچے آ کر پانی پوچھنا گوارا نہیں کیا, پولیس والوں کو بھیجتا رہا. اس نے یہ نہیں پوچھا کہ چلو اویس ربانی سے تو مجھ سے اختلاف ہو گیا تو میں میرا دشمن ہو گیا. مگر مفتی حنیف قریشی صاحب عالم دین چل کر آئے, میں ان کو ذرا بغل گیر ہی ہو جاؤں, سلام ہی کر لوں, خیریت ہی پوچھ لوں,